आज की इस वीडियो में मैं आपको रिच डैड पुअर डैड नामी बुक का तफसीली खुलासा बताएंगे। आज के इस भागम भाग भरी जिंदगी में लोगों के पास इतना वक्त नहीं कि वह मुकम्मल किताब पढ़े या 9-10 घंटे पर मुश्तमिल ऑडियो बुक सुने। लिहाजा हमने कोशिश की है कि कम से कम वक्त में इस किताब की अहम मालूमात आपके सामने पेश कर दिया जाए। चैप्टर 1। रॉबर्ट क्यूसाकी अपने दो वालिद के दरमियान बड़े हुए थे। एक उनके खुद के वालिद जिसे पुअर डैड कहते हैं, दूसरे उसके दोस्त माइक के वालिद जिसके पास रॉबर्ट ज्यादा वक्त गुजारते थे, जिसे वो रिच डैड कहते हैं। गरीब बाप बहुत ज्यादा पढ़े लिखे थे, उन्होंने पीएचडी भी की थी, फिर स्कॉलरशिप पर एडवांस स्टडी भी की थी, जबकि अमीर बाप ने कभी 8वीं भी पास न की थी। दोनों वालिद अपनी जिंदगी में बहुत ही कामयाब थे। गरीब वालिद के साथ माली तंगी रहती थी, जबकि उनके अमीर वालिद शहर के सबसे बड़े मालदार में से थे। गरीब वालिद ने मरने से पहले अपने खानदान के लिए गैर अदाशुदा बिल छोड़ कर गए, तो वहीं अमीर बाप ने अपने खानदान के लिए मिलियंस ऑफ डॉलर छोड़े। दोनों वालिद की सोच बहुत अलग थी। गरीब वालिद कहते थे पैसे से प्यार ही सारे बुरे कामों की जड़ है। मालदार वालिद कहते थे पैसे ना होना सारे बुरे कामों की जड़ है। गरीब वालिद कहते थे पढ़ाई करो, डिग्री लो और एक अच्छी नौकरी ढूंढो, जबकि अमीर वालिद कहते थे पढ़ाई करो ताकि तुम आगे जाकर एक अच्छी कंपनी खरीद सको। गरीब वालिद नौकरी करने पर जोर देते थे, अमीर वालिद कहते थे तुम दूसरों को नौकरी देने वाला बनो। गरीब वालिद हमेशा कहते थे मैं कभी अमीर नहीं बन सकता, वहीं अमीर वालिद हमेशा अपने आप को अमीर बुलाते थे, चाहे वो माली तंगी से ही क्यों ना गुजर रहे हो, तब भी वह अपने आप को अमीर बुलाते थे। कभी ये नहीं सोचते थे कि वो गरीब या किसी से कम है। हम जैसा सोचते हैं हमारी जिंदगी में वैसा ही होता है। दोनों वालिद तालीम को बहुत अहमियत देते थे, लेकिन अलग अलग चीजें पढ़ते थे। एक वालिद अच्छी नौकरी पाने के लिए पढ़ते थे, तो वहीं दूसरे वालिद अमीर बनने के लिए पढ़ते थे। गरीब वालिद कहते थे मेरे लिए गुंजाइश नहीं, जबकि अमीर वालिद को सब कुछ चाहिए होता था। अमीर वालिद ये सोचते थे कि मैं इस चीज को कैसे हासिल कर सकता हूँ। अमीर वालिद का यह अमीर बनने के लिए आपका दिमाग तेज होना चाहिए। तेज दिमाग के लिए आपको अपने दिमाग का इस्तेमाल करना होगा। अपने दिमाग का जितना इस्तेमाल करेंगे दिमाग उतना ही तेज होता चला जाएगा। जब आप खुद से किसी परेशानी का हल निकालते हैं तो आपका दिमाग तेज होता है। अमीर वालिद का मानना था कि यह बोलना कि ये मुझसे नहीं हो सकता, इससे आपका दिमाग सोचने की सलाहियत खो देता है और दिमाग कमजोर हो जाता है। अमीर वालिद कहते थे अपने दिमाग का इस्तेमाल करोगे उतना ही अमीर बनोगे। रॉबर्ट इस वक्त बहुत छोटे थे, इसलिए उनको समझ नहीं आ रहा था कि दोनों वालिद में से किसकी बात सुने। परेशानी ये थी कि उस वक्त अमीर वालिद अमीर नहीं थे, बस उनकी सोच गरीब वालिद से अलग थी और वह हर काम को गरीब वालिद से अलग करते थे। इसी वजह से वो आगे चलकर अमीर भी बने। हमारे स्कूल एक अच्छा वकील, डॉक्टर और बैंकर तो बनाते हैं, लेकिन ये नहीं सिखाते कि अमीर कैसे बनते हैं। यह चीजें हमारे घर में सिखाया जाता है। अमीर लोग बचपन से ही अपने बच्चों को तालीम देते हैं मालदार बनने की, जो कि मुसन्निफ ने भी अमीर वालिद से सीखा है और आज आप इस किताब के खुलासे से सीखेंगे। आपको ये भी याद रखना चाहिए माल से भी कोई ज्यादा कीमती चीज है, वह है इल्म। अगर आपको ये मालूम हो पैसा किस तरह कमा सकते हैं तो ये आपके लिए बहुत काम की चीज है। लेकिन पैसा आने जाने वाली चीज है, लेकिन इल्म आपके पास हमेशा रहेगी। चैप्टर 2। रॉबर्ट को बचपन से ही अमीर बनने का बहुत शौक था। वह और उसका दोस्त माइक एक ही स्कूल में पढ़ाई करते थे और काफी वक्त एक साथ गुजारते थे।
ایک دن مصنف نے اپنے غریب والد سے کہا، آپ امیر کیوں نہیں ہیں؟ تب اس کے والد نے جواب دیا، میں اس لیے امیر نہیں ہوں کیونکہ میں ایک اسکول کا استاد ہوں، میں ایک اسکول کا ٹیچر ہوں، مجھے اس کے بارے میں اس سے زیادہ علم نہیں۔ پھر غریب والد نے رابرٹ سے کہا، مائک کے والد کے پاس جاؤ اور ان سے پیسوں کے بارے میں سیکھو۔ غریب والد نے بتایا، مائک کے والد اور ان کا ایک ہی بینکر ہے اور بینکر مائک کے والد کی بہت تعریف کرتا ہے۔ بینکر کا ماننا ہے کہ مائک کے والد کچھ ہی وقت میں بہت پیسے والے ہوں گے۔ رابرٹ اور مائک نے یہ فیصلہ لیا، مائک کے والد کے پاس جائیں گے اور سیکھیں گے امیر کیسے بنتے ہیں۔ مائک کے والد بہت مصروف رہتے تھے، ان کے کچھ گودام، کچھ دکان، ایک کنسٹرکشن کمپنی اور 3 ریسٹورنٹ تھے۔ ان کے پاس خالی وقت نہیں رہتا تھا، پھر بھی انہوں نے رابرٹ سے ملنے کے لیے تیار ہو گئے۔ جب رابرٹ مائک کے گھر گیا تو کچھ وقت ان کو انتظار کرنا پڑا۔ پھر جب وہ امیر والد سے ملے تو انہیں امیر والد نے ایک آفر پیش کیا اور کہا، انہیں کلاس روم کے انداز میں نہیں سکھائیں گے، آپ دونوں کو میرے دکان پر کام کرنا پڑے گا، اس کے بدلے آپ کو 1 گھنٹے کا 10 سینٹس ملے گا اور امیر کیسے بنتے ہیں سکھاؤں گا۔ رابرٹ اور مائک نے یہ پیشکش قبول کر لی اور ہر ہفتے کو امیر والد کے دکان پر جا کر صفائی کا کام کرتے تھے۔ رابرٹ اور مائک کا یہی معمول چلتا رہا، کافی وقت تک یہی کیا، لیکن 4 ہفتے بعد رابرٹ اس کام سے تھک چکے تھے کیونکہ نہ اسے اس کام کے بہتر پیسے مل رہے تھے اور نہ ہی امیر والد انہیں کچھ سکھا رہے تھے۔ انہوں نے 4 ہفتوں سے امیر والد کو دیکھا نہیں تھا۔ رابرٹ نے مائک سے کہا، وہ یہ کام چھوڑ رہا ہے۔ یہ سن کر مائک کو ہنسی آنے لگی اور رابرٹ کو غصہ آنے لگا۔ رابرٹ نے مائک سے غصے میں پوچھا، کیوں ہنس رہے ہو؟ تب مائک نے جواب دیا، میرے والد نے کہا تھا رابرٹ کام چھوڑ دے گا اور جب ایسا کرے تب میرے پاس لے کر آنا۔ رابرٹ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، امیر والد نے ایسا کیوں کیا؟ کیوں مجھ سے فضول میں اتنا کام کروایا اور کچھ سکھایا بھی نہیں؟ رابرٹ کے والد بھی بہت غصے میں تھے اور انہوں نے رابرٹ سے کہہ دیا تھا کہ تم یہ کام چھوڑ دو۔ ہفتے کو رابرٹ امیر والد سے ملا، لیکن اس بار رابرٹ بہت غصے میں تھا اور امیر والد سے بولا، میں نے آپ کے لیے کام کیا، اپنے کھیل کو چھوڑ دیا، اتنی محنت کی، لیکن بدلے میں آپ نے کچھ بھی نہیں سکھایا۔ آپ بھی دوسرے لوگوں کی طرح لالچی ہو۔ رابرٹ نے اپنا پورا غصہ رچ ڈیڈ پر نکال دیا۔ پھر رچ ڈیڈ نے کہا، رابرٹ تم میرے ورکر کی طرح برتاؤ کر رہے ہو۔ پھر رابرٹ نے کہا، پیسہ بنانا تو الگ بات ہے، آپ نے مجھے کچھ سکھایا بھی نہیں۔ اس پر رچ ڈیڈ نے کہا، رابرٹ اور مائک تم دونوں کو پہلے دن سے ہی سکھا رہا ہوں۔ رابرٹ حیران ہو کر بولا، آپ نے مجھے کب سکھایا؟ آپ نے تو ہم سے بات بھی نہیں کیا۔ اس پر امیر والد نے کہا، سکھانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو کوئی لیکچر دو، میں نے تمہیں زندگی کا تجربہ دیا ہے، ایکسپیرینس دیا ہے۔ رابرٹ سمجھ نہیں پا رہا تھا امیر والد کیا بات کر رہے ہیں اور کون سے ایکسپیرینس کی بات کر رہے ہیں اور کیا سکھایا ہے۔ رابرٹ نے صاف صاف کہہ دیا، میں نے دکان پر کام کر کے کیا سیکھا ہے؟ آپ میرے پیسے بڑھائے یا مجھے کچھ کام سکھائے، نہیں تو میں یہ کام چھوڑ دوں گا۔ امیر والد نے کہا، سنو، زیادہ تر لوگ یہی کرتے ہیں کیونکہ انہیں ایسا لگتا ہے زیادہ پیسہ آنے سے اس کی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ آپ کو بھی تھوڑی الجھن ہو رہی ہوگی، آخر رچ ڈیڈ نے ایسا کیوں کیا؟ بنیادی طور پر یہاں امیر والد رابرٹ کو بتا رہے ہیں زیادہ تر لوگ کیوں غریب رہ جاتے ہیں اور وہ کیا غلطی کرتے ہیں۔ امیر اور غریب میں سب سے بڑا فرق یہ ہوتا ہے کہ غریب آدمی ساری زندگی پیسوں کے لیے کام کرتے ہیں، جبکہ امیر لوگ پیسوں کے لیے کام نہیں کرتے، پیسہ ان کے لیے کام کرتا ہے۔ رچ ڈیڈ رابرٹ اور مائک کو بتانا چاہتے تھے کہ غریب آدمی پوری زندگی کیا کرتے ہیں، اسی لیے دونوں سے دکان پر کام کروایا۔
غریب آدمی پوری زندگی کسی اور کے لیے کام کرتے ہیں اور کہتے ہیں زیادہ تنخواہ چاہیے، اور ان کو لگتا ہے زیادہ تنخواہ سے اس کی پریشانی حل ہو جائے گی، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ مثال کے طور پر سنتے ہیں 3 بھائی ہے جس کی ابھی ابھی شادی ہوئی ہے اور تینوں بھائی ایک ہی علاقے میں رہتے ہیں۔ دیکھا جائے تو تینوں کے خرچ ایک ہی برابر ہونے چاہیے، کیونکہ تینوں پر صرف ان کی اہلیہ کی ذمہ داری ہے۔ لیکن کیا تینوں ایک برابر پیسے خرچ کرتے ہوں گے؟ اس کا جواب ہے بالکل نہیں۔ جو زیادہ کماتا ہوگا امید ہے وہ سب سے زیادہ خرچ بھی کرتا ہوگا، جو بھائی سب سے کم کماتا ہوگا وہ خرچ بھی سب سے کم کرتا ہوگا۔ سب کی ضرورت ایک جتنی ہے، لیکن سب خرچ اپنی آمدنی کے حساب سے کرتے ہیں۔ جب آمدنی بڑھے گی تو خرچ بھی بڑھے گا، آمدنی بڑھے گی تو آپ اچھے ریسٹورنٹ جانا پسند کریں گے، چھوٹے بازار کے بجائے اچھے شاپنگ کمپلیکس میں جانا پسند کریں گے۔ امیر والد دراصل رابرٹ کو یہی سمجھانا چاہتے تھے کہ زیادہ تر لوگ اس جال میں پھنس جاتے ہیں۔ سب سے پہلے رچ ڈیڈ نے رابرٹ سے کام کروایا تاکہ رابرٹ کو احساس ہو غریب لوگ پوری زندگی کیا کرتے ہیں۔ جب رابرٹ نے اپنی تنخواہ بڑھانے کی بات کی تو رچ ڈیڈ نے اسے ریٹ ریس کے بارے میں بتایا، وہی جال جس کے بارے میں ابھی بتایا گیا ہے۔ تنخواہ بڑھے گی تو خرچ بھی بڑھے گا۔ تنخواہ بڑھنے سے شروع میں کچھ دن تو آپ کی پریشانی کم ہو جائے گی، کچھ وقت تک آپ اپنے وقت پر بل وغیرہ بھر لیں گے، باقی اور بھی کام کر لیں گے۔ پھر کچھ دن بعد پہلے کی طرح پھر وہی پریشانی کا سامنا کرنے لگیں گے۔ ریٹ ریس کے مثال کے ذریعے سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کیوں آمدنی آنے پر خرچ بڑھ جاتا ہے۔ ایک خاندان کے اندر شوہر، بیوی اور اس کے 2 بچے ہیں، لیکن شوہر کا ایک دن پروموشن ہو جاتا ہے اور اس کی تنخواہ بڑھ جاتی ہے۔ اسی خوشی میں وہ اپنی بیوی کو زیور لا کر دیتا ہے، بچے کو گیم کھیلنے کا سامان لا کر دیتا ہے۔ گیم کھیلنے کی وجہ سے گھر میں بجلی بل پہلے سے زیادہ آنے لگتا ہے۔ اس کے بعد بیوی کی مانگ ہوتی ہے اب گھر میں اے سی لگوائی جائے۔ اے سی لگانے کی وجہ سے گھر کا سارا بچت ختم ہو جاتا ہے۔ اے سی لگوا دیتا ہے، اس سے بجلی بل اور بڑھ جاتا ہے۔ ایک بار شوہر اسی مقام پر آ گیا جہاں پروموشن سے پہلے تھا۔ جیسے جیسے آمدنی بڑھتی ہے اسی طرح خرچ بھی بڑھتا جاتا ہے۔ اسی کو ریٹ ریس کہتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ تنخواہ بڑھنے سے بالکل ہی فائدہ نہیں ہوتا ہے، فائدہ ہوتا ہے جب آپ اپنے اضافی خرچ کو ہونے سے روک لیتے ہیں، تب اس کا فائدہ ہوگا۔ اگر آپ اپنے اضافی خرچ کو نہیں روک پاتے ہیں تب آپ ریٹ ریس کا حصہ ہے اور کبھی بھی امیر نہیں بن سکتے، آپ ہمیشہ تناؤ میں ہی رہیں گے۔ چیپٹر 3، رابرٹ اور مائک۔ امیر لوگ پیسہ کے لیے کام نہیں کرتے، پیسہ اس کے لیے کام کرتا ہے۔ اس طریقے کو کیسے اپلائی کیا سنیے۔ رابرٹ اور مائک نے دیکھا اس وقت بچے مزاحیہ کتاب بہت پڑھتے تھے۔ جب مزاحیہ کتاب پرانی ہو جاتی تھی تب دکاندار اسے پھینک دیتے تھے۔ رابرٹ اور مائک نے دکاندار سے کہا آپ یہ پرانی مزاحیہ کتاب مجھے دے دیا کرے۔ تو دکاندار نے کہا ایک شرط پر دوں گا، تم اسے دوبارہ فروخت ریسیل نہیں کرو گے۔ رابرٹ اور مائک نے دکاندار کی یہ شرط قبول کر لی اور مائک کے گھر میں جو ایک بیسمنٹ تھا اس میں ایک لائبریری کھول لیا۔ لائبریری میں مزاحیہ کتاب پڑھنے کے 2 گھنٹے کے بچوں کو 10 سینٹس دینا ہوتا تھا۔ اس 2 گھنٹے میں بچے جتنی کتاب چاہے پڑھ سکتے تھے۔ مائک کی چھوٹی بہن کو لائبریرین کے طور پر ہائر کیا اور مائک کی چھوٹی بہن کو 1 ہفتے کا $1 دیا جاتا تھا۔ یہ 1956 کی بات ہے۔ اس طریقے سے رابرٹ اور مائک کو سمجھ آیا پیسہ اس کے لیے کیسے کام کر رہا ہے، کیونکہ مائک اور رابرٹ اس لائبریری میں کام نہیں کرتے تھے لیکن پھر بھی وہ پیسہ کما رہے تھے۔ اس طرح سے رابرٹ اور مائک کو سمجھ آیا پیسہ کیسے اس کے لیے کام کر رہا تھا۔ ایک بار رابرٹ نے امیر والد سے پوچھا امیر بننے کا سیکرٹ کیا ہے؟ تب امیر والد نے جواب دیا ایسٹ اور لائبلٹی میں فرق معلوم ہونا چاہیے اور آپ کو ایسٹ خریدنا ہے۔ یہ اصول امیر لوگوں کا سنہرا اصول ہے اور امیر بننے کے لیے صرف یہی ایک اصول ہے۔ اس کی اگر پیروی کرو گے تو امیر بن جاؤ گے۔ ایسٹ کیا ہے؟ ایسٹ وہ ہے جس سے آپ کی آمدنی آتی ہو، جیسے مکان، دکان سے کرایہ کا آنا۔ مکان اور دکان اس میں ایسٹ ہے۔ لائبلٹی کیا ہے؟ مان کر چلتے ہیں ہم نے گھر میں واشنگ مشین خرید کر لائے
اور اس کے استعمال سے بجلی بل بڑھ جاتی ہے۔ یہ ایک طرح کی لائبلٹی ہے۔ امیر والد چیزوں کو ہمیشہ آسان طریقے سے کرتے تھے اور رابرٹ اور مائک کو سکھاتے تھے۔ ایسٹ اور لائبلٹی کی تعریف رچ ڈیڈ کے نزدیک یہی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ امیر بننا ہے تو ایسٹ خریدو۔ ایسا نہیں ہے کہ رابرٹ کے پاس مہنگی گاڑی نہیں تھی، مہنگی گاڑی تھی، اس کے لیے شرط یہ ہے کہ لائبلٹی سے بچو اور ایسٹ سے جو آمدنی آتی ہے اس سے مہنگی گاڑی خریدو، گھر خریدو۔ ایسا کرو گے تبھی آپ امیر بن سکتے ہو۔ جب غریب لوگ پورے مہینے کام کرنے کے بعد تنخواہ لیتے ہیں، اس کی پوری تنخواہ لائبلٹی میں چلا جاتا ہے، اس سے وہ صرف اپنا خرچ پورا کر پاتے ہیں۔ امیر لوگ ایسٹ سے آنے والی آمدنی سے گھر بھی چلا لیتے ہیں اور ایسٹ بھی خرید لیتے ہیں۔ رابرٹ اور مائک نے جو لائبریری والا طریقہ اپنایا تھا وہ بھی ایک ایسٹ تھا، کیونکہ بنا کچھ پیسے لگائے اس سے اس کے پاس آمدنی آ رہی تھی۔ بہت سارے لوگ سوچتے ہیں کہ وہ نوکری بھی، ان کی نوکری بھی ایک ایسٹ ہے، بلکہ یہ سوچنا بالکل ہی غلط ہے۔ نوکری ایسٹ نہیں ہوتا۔ مصنف بتاتے ہیں ایسٹ وہ ہے جس سے آپ کو آمدنی آتی ہو، جیسے مکان، دکان، ہوٹل سے کرایہ آتا ہے، یا ایک بہترین ایسٹ ہے۔ بزنس اور پروفیشن میں کیا فرق ہے اسے بھی سمجھتے ہیں، کیونکہ بہت سارے لوگ پروفیشن کو ہی بزنس سمجھنے لگتے ہیں۔ جب آتھر لوگوں سے پوچھتے ہیں آپ کا کیا بزنس ہے، تو کوئی اپنے آپ کو بینکر، کوئی ٹیچر، تو کوئی ڈاکٹر بتاتا ہے۔ تب آتھر بتاتے ہیں یہ بزنس نہیں ہے، آپ کا پروفیشن ہے، جس میں آپ دوسرے کے لیے کام کرتے ہیں۔ آتھر بتاتے ہیں ایک بار وہ لون کے لیے بینک میں اپلائی کیے، بینک نے انہیں لون دینے سے منع کر دیا۔ بینک نے منع کرنے کی وجہ یہ بتایا، بولا آپ نے ریئل اسٹیٹ میں بہت زیادہ انویسٹ کر رکھا ہے۔ لون والی کہانی مصنف اس لیے بتایا، جب آپ دوسروں سے الگ راستہ اختیار کرتے ہیں تو آپ کو تھوڑی پریشانی ہوتی ہے، لیکن بعد میں اس کا پھل بہتر ملتا ہے۔ آتھر نے نوکری کرنے والے کو صلاح دیا ہے کہ آپ نوکری کرتے رہیں اور ضرور کیجیے، لیکن فضول خرچی سے بچیں اور بچے ہوئے پیسوں سے ایسٹ خریدیں تاکہ آپ اپنے آنے والے کل کو بہتر بنا سکیں۔ مصنف نے جب گریجویشن مکمل کر لیا تب انہوں نے کئی بڑی کمپنیوں میں نوکری کی اور ساتھ ہی اپنے ایسٹ کو بھی بڑھایا کرتے تھے۔ امیر اور غریب میں سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ غریب لگژریز پہلے خریدتے ہیں جس سے وہ اور غریب ہو جاتے ہیں، وہیں امیر لگژریز بعد میں خریدتے ہیں۔ غریب اپنی تنخواہ سے لگژریز خریدتے ہیں تو وہیں امیر اپنے ایسٹ سے آنے والی آمدنی سے خریدتے ہیں۔ امیر لگژریز خریدنے کے لیے اسمارٹ ورک کا استعمال کرتے ہیں، وہیں غریب اپنے خون پسینے کی کمائی سے خریدتے ہیں۔ رابرٹ بتاتے ہیں کہ اس کی اہلیہ نے مرسڈیز خریدنے کے لیے 4 سال انتظار کی۔ رابرٹ کی اہلیہ بھی ریئل اسٹیٹس کا بزنس کرتی تھی۔ ایسٹ سے آنے والی آمدنی سے انہوں نے مرسڈیز خریدا۔ اس لیے انسان کو تھوڑا صبر رکھنا چاہیے کسی بھی چیز کو خریدنے کے لیے، تاکہ آپ کو اس چیز کا خریدنا بوجھ نہ بنے۔ چیپٹر 4 میک ڈونلڈز تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا۔ 1974 میں میک ڈونلڈز کے مالک رے کو ایک پبلک اسپیکنگ کے لیے بلایا گیا۔ ان کے سامنے MBA کے اسٹوڈنٹس بیٹھے تھے۔ پبلک اسپیکنگ ختم ہونے کے بعد کچھ اسٹوڈنٹس نے انہیں ڈرنک کے لیے انوائٹ کیا۔ رے اور اسٹوڈنٹ وہاں گئے، کافی دیر تک بیٹھے۔ باتوں باتوں میں رے نے اسٹوڈنٹ سے پوچھا، کوئی بتا سکتا ہے میرا بزنس کیا ہے؟ اس سوال پر اسٹوڈنٹس ہنسنے لگے۔ ایک اسٹوڈنٹ نے کہا، رے کسے نہیں معلوم تمہارا بزنس برگر بیچنے کا ہے؟ اس پر رے نے کہا، غلط، میرا بزنس ریئل اسٹیٹ کا ہے۔ جب بھی کسی ملک میں میک ڈونلڈز کی برانچ ڈالی جاتی ہے تو پہلے اس جگہ کو میک ڈونلڈز کے نام سے خریدا جاتا ہے۔ اس لیے آج میک ڈونلڈز کے پاس اتنی زمین ہے جتنا دنیا میں اس وقت کسی کے پاس نہیں ہے۔ رے اگر برگر بیچنے پر دھیان دیتے تو آج شاید وہ امیر نہ بن پاتے۔ میک ڈونلڈز صرف برگر نہیں بیچتے، دراصل وہ ریئل اسٹیٹ کا بزنس کرتے ہیں
और वह एसेट खरीदते हैं जो हमेशा काम आने वाली चीज है। रिच डैड बचपन में रॉबर्ट को भी यही सिखाते थे। चैप्टर 5, आपने रॉबिन हुड के बारे में सुना ही होगा। वह अमीरों से लूटता था और गरीबों में तकसीम करता था। रॉबिन हुड को मरे हुए बहुत साल हो चुके हैं, लेकिन उनके फॉलोअर्स अब भी जिंदा है। आपको मालूम होगा आज के वक्त में हम सब टैक्स कितना भरते हैं। अमेरिका और यूरोप में तो बहुत ज्यादा, 12 महीने की तनख्वाह में से लगभग 4 से 5 महीने की तनख्वाह टैक्स में चली जाती है। रिच डैड रॉबर्ट को बताते हैं, अमेरिका में पहले टैक्स नहीं लिया जाता था। सरकार कभी कभी टैक्स लेती थी जरूरत महसूस होने पर, लेकिन ये टैक्स हमेशा के लिए नहीं होता था। 1913 में ये टैक्स हमेशा के लिए हो गया और ये रॉबिन हुड थ्योरी की वजह से हुआ। किसी भी मुल्क में ज्यादातर लोग गरीब या मिडिल क्लास के होते हैं और अमीर बहुत ही कम होते हैं। जब ये टैक्स वाला कानून पास करना था तब ये बोला गया था ये कानून अमीरों के लिए है, अमीरों से टैक्स लेंगे और गरीबों को सहूलत फराहम की जाएगी। ये सोचकर सबने उसके लिए वोट किया और कानून बन गया। सरकार को जब टैक्स आना शुरू हुआ तो सरकार का लालच बढ़ गया। कुछ वक्त बाद ये टैक्स शहर के तमाम अफराद पर लागू कर दिया गया। आज लोग जितना ज्यादा कमाते हैं उतना ज्यादा टैक्स भरते हैं। अब गरीबों का कहना है अमीरों को ज्यादा टैक्स भरना चाहिए, लेकिन सच्चाई ये है कि आज गरीब ज्यादा टैक्स भरते हैं, वहीं अमीर कम टैक्स भरते हैं। ऐसा नहीं है कि अमीर गलत तरीके से टैक्स बचा लेते हैं, अमीर लोग लीगल तरीके से टैक्स बचा लेते हैं, वहीं गरीब को पूरा टैक्स भरना पड़ता है। इससे रॉबर्ट ने ये बताने की कोशिश की है कि आप कानून का फायदा उठाकर कम से कम टैक्स भर सकते हैं और ज्यादा टैक्स देने से बच सकते हैं। रिच डैड के पास बहुत सारे वकील भी थे जिन्हें रिच डैड काफी तनख्वाह भी देते थे। वकील अमीर वालिद की टैक्स बचाने में मदद करते थे। मुसन्निफ ने एक किताब की भी सलाह दी है पढ़ने के लिए। किताब का नाम है इनकॉर्पोरेट एंड ग्रो रिच। इस किताब में आपको टैक्स और कॉर्पोरेट के बारे में जानने को मिलेगा। बस आपको ये याद रखना है कि कानून का सही इस्तेमाल करना है और कम टैक्स भरना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो उससे आपके पास पैसे भी बचेंगे और आप आसानी से दूसरे एसेट भी खरीद सकते हैं। चैप्टर 6, आगे मुसन्निफ 2 कहानी बताते हैं। एक अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के बारे में बताते हैं। ये वही इंसान है जिसने सबसे पहले टेलीफोन बनाया था। ग्राहम बेल ने जब टेलीफोन बनाया तो उस वक्त उसकी बहुत ज्यादा मांग थी। ग्राहम बेल उसे संभाल नहीं पा रहे थे। उस वक्त ग्राहम बेल ने पेटेंट भी खरीद लिया था। इसके अलावा कोई दूसरा इंसान टेलीफोन बनाकर नहीं बेच सकता था। टेलीफोन की मांग बढ़ने की वजह से वह वेस्टर्न यूनियन के पास गए और कहा वह अपनी कंपनी और अपने पेटेंट बेचना चाहते हैं। इसके लिए ग्राहम बेल ने वेस्टर्न यूनियन से $100,000 मांगे। उस पर वेस्टर्न यूनियन ने कहा आप बहुत ज्यादा कीमत बोल रहे हैं। यह बोलकर वेस्टर्न यूनियन ने उसे मना कर दिया। उसके बाद भी ग्राहम बेल ने हार नहीं मानी और बहुत मेहनत करके खुद की कंपनी AT&T शुरू किया, जो कि आज $billion की कंपनी है। सिर्फ इतना ही नहीं, उस कंपनी के बाद और भी बहुत सारी कंपनी की बुनियाद डाली और आज यह एक इंडस्ट्री बन चुकी है। दूसरी कहानी एक लोकल कंपनी की है जिसने अपने कई सारे मुलाजिम को कंपनी से निकाल दिया है, जिसमें एक मैनेजर भी शामिल था। ये कहानी न्यूज में भी आई थी। बहुत सारे मुलाजिम शिकायत कर रहे थे कि उनके साथ बहुत गलत हुआ है। उन्हीं मुलाजिम में से एक मैनेजर भी थे जिसकी उम्र कोई यही 45 साल थी और वह अपने बीवी बच्चों के साथ आए हुए थे। वह गार्ड से कह रहे थे कि उन्हें मालिक से बात करनी है और गार्ड से बहस कर रहा था। उसे डर था कि उसका मकान, गाड़ी, कहीं ये सारी चीजें उसके हाथ से न चली जाए। ऐसी बहुत सारी कहानी है जिसे मुलाजिमत छूटने के बाद सब कुछ खोने का डर सताता रहता है। ऑथर के स्टूडेंट हजारों लाखों में है। ऑथर कहते हैं कि उन सब में बहुत काबिलियत, वो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन एक चीज है जो उन्हें रोकती है और वह है डर। इसकी वजह से वो कुछ नहीं कर पाते हैं। बहुत सारे लोगों के पास ये इल्म होता है, ये नॉलेज होता है कि उन्हें क्या करना है, लेकिन हिम्मत नहीं जुटा पाते हैं।
ये डर रहता है कि कहीं इन्वेस्टमेंट करने के बाद पैसा न डूब जाए। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो कई बार नुकसान भी होगा। रॉबर्ट ने खुद कई बार नुकसान झेला है, लेकिन नुकसान के बाद रुकते नहीं थे। उस तजर्बे से कुछ न कुछ नया सीखते थे। जैसे जैसे तजर्बा बढ़ेगा आपका नुकसान भी कम होगा। अमीर बनने के लिए माली इल्म जितनी अच्छी होगी, यानी फाइनेंशियल नॉलेज आपकी जितनी अच्छी होगी और हिम्मत होगा, तभी आप अमीर बन सकते हैं। कई लोग मुसन्निफ से पूछते हैं कि हम खतरा क्यों ले अगर मेरा माल डूब गया, तो इस तरह का सवाल करते हैं। कहते हैं क्या ज़रूरत है फाइनेंशियल नॉलेज गेन करने की। हम सब फेसबुक के मालिक मार्क जुकरबर्ग को जानते हैं। वो कहते हैं कि आज के वक्त में सबसे बड़ा रिस्क है रिस्क का ना लेना। आपको मालूम है फिलहाल में कोविड की वजह से काफी सारे लोगों की नौकरी चली गई थी। अगर ऐसे में कोई सिर्फ नौकरी पर डिपेंड रहेगा और फाइनेंशियल नॉलेज नहीं होगी तो यह सबसे बड़ा रिस्क है। ऐसे वक्त में वही लोग आराम से रह पाते हैं जिसके पास एसेट और अच्छी फाइनेंशियल नॉलेज हो। ये लोग अपने बॉस को तनख्वाह बढ़ाने को नहीं कहते हैं क्योंकि इनके पास फाइनेंशियल नॉलेज होता है। ऑथर कहते हैं कि मिडिल क्लास और गरीब में एक चीज बहुत कॉमन है, दूसरों को ब्लेम करना। जैसे सरकार अच्छी नहीं है, महंगाई कम नहीं हो रही है, उसके बॉस उसकी तनख्वाह नहीं बढ़ा रहे हैं, पूरा दिन काम करवाते हैं और जितनी तनख्वाह मिलनी चाहिए उतनी नहीं मिल रही है। इस तरह की ब्लेम करते हैं। आप दूसरों को बदल नहीं सकते, इसलिए खुद को जिम्मेदारी लेनी चाहिए। इस तरह से खुद को भी बदल सकते हैं। चैप्टर 7। एक बार रॉबर्ट एक प्रोग्राम में गए थे। प्रोग्राम के बाद एक फीमेल रिपोर्टर ने उनका इंटरव्यू किया और कहा एक दिन मैं भी आपकी तरह बेस्ट सेलिंग ऑथर बनना चाहती हूँ। रॉबर्ट ने उसके कुछ मजमून पढ़े, उनको बहुत पसंद आया। ऑथर ने पूछा किस चीज ने आपको रोके हुआ है? तो रिपोर्टर ने कहा पता नहीं, सबको मेरे मजमून बहुत पसंद आते हैं लेकिन कुछ हो नहीं रहा है। फिर रिपोर्टर ने रॉबर्ट से सलाह मांगी तो उस पर ऑथर ने कहा आपको सेल्स ट्रेनिंग का कुछ कोर्स करना चाहिए। ये सुनकर रिपोर्टर को बहुत गुस्सा आया। उसने कहा मेरे पास मास्टर डिग्री है, मैं एक प्रोफेशनल हूँ और आप चाहते हैं कि मैं एक सेल्समैन बन जाऊं। तब मुसन्निफ ने अपनी बेस्ट सेलिंग बुक उठाकर बोला यह बेस्ट सेलिंग बुक है, न कि बेस्ट राइटिंग बुक है। मुसन्निफ ने अपनी जिंदगी में ऐसे बहुत सारे लोगों से मिले हैं। उन लोगों के पास बहुत टैलेंट है लेकिन ये रिस्क नहीं लेना चाहते, इसलिए ये लोग आगे नहीं बढ़ पाते हैं। मुसन्निफ कहते हैं सिर्फ टैलेंट होना काफी नहीं है, और भी स्किल होने चाहिए कामयाब होने के लिए, जिससे आप पैसे कमा सके। रिच डैड रॉबर्ट को भी यही सिखाते थे कि अलग अलग मैदान का भी इल्म होना चाहिए। मुसन्निफ ने 1969 में अपनी ग्रेजुएशन मुकम्मल की। स्टैंडर्ड ऑफ कैलिफोर्निया में नौकरी मिल गई। साल के $42,000 पर साल कमा रहे थे। साल के उन्हें 7 महीने ही काम करना होता था, बाकी 5 महीने की छुट्टी रहती थी। वो चाहते तो 5 महीना कहीं और काम कर सकते थे, लेकिन वह ज्यादा से ज्यादा वक्त लर्निंग में देते थे, यानी सीखने में लगाते थे ताकि नई नई चीजें सीख सके। उस कंपनी में तनख्वाह बढ़ने की भी उम्मीद थी, लेकिन फिर कुछ वक्त में वह नौकरी भी छोड़ दिए और मैरीन कॉर्प्स में चले गए। यह देखकर उसके गरीब वालिद को बहुत गुस्सा आया। रॉबर्ट ने ऐसा क्यों किया? रिच डैड रॉबर्ट को हमेशा सिखाते थे हमेशा सीखने के लिए काम किया करो। रॉबर्ट को पहले वाली कंपनी में सीखने के लिए कुछ नहीं था, इसकी वजह से उसने नौकरी छोड़ दिया था। उसके बाद मैरीन कॉर्प्स में इसलिए गए थे क्योंकि वह लीडरशिप की स्किल सीखना चाहते थे। अमीर वालिद कहते थे किसी भी बिजनेस में मुश्किल होता है लोगों को संभालना। कुछ सालों बाद रॉबर्ट ने मैरीन कॉर्प्स से भी इस्तीफा दे दिया। उसके बाद ज़ेरॉक्स कॉर्प में चले गए। यह एक सेलिंग कंपनी थी। इसमें रॉबर्ट ने 4 साल काम किया, फिर उसके बाद इस्तीफा दे दिया। उस कंपनी में काम करके रॉबर्ट ने सेलिंग स्किल सीखी, जिससे उसके अंदर से सेलिंग का डर खत्म हो गया।
1977 में मुसन्निफ ने अपनी पहली कंपनी की शुरुआत की। मुसन्निफ के मुताबिक अमीर बनने के लिए ये 4 स्किल होनी चाहिए। नंबर 1 अकाउंटिंग, नंबर 2 इन्वेस्टिंग, नंबर 3 मार्केट को समझना, नंबर 4 कानून का मालूम होना और ज़रूरत महसूस होने पर नई नई स्किल सीखना भी चाहिए ताकि कंपनी के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। आज की इस खास वीडियो में बस इतना ही। आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि रिच डैड और पुअर डैड की कहानी में क्या बताया गया है, इंसान अपनी ज़िंदगी में तब्दीली कैसे ला सकता है। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को आगे शेयर करना ना भूले। मेरे वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।